मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत यूशा नबी की किताब 5 बाब 9वीं से 12वीं आयत। खुदा की कौम मौलूद मुल्क में दाखिल होने पर ईद फिज़ा मनाती है। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। उस वक्त खुदावंद ने यूशा से कहा कि आज के दिन मैंने मिस्र की मलामत तुमसे दूर की है और बनी इसराइल ने जुलजाल में डेरे लगाए और यरू के मैदान में उस महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त ईद फिसा मनाई। और फिसा के बाद दूसरे दिन उस मुल्क के गेहूं की फतीरी रोटी और उस दिन भुने हुए दाने भी खाए। और जब उन्होंने उस मुल्क का अनाज खाया तो दूसरे दिन मन बंद हो गया और बाद उसके बनी इसराइल को मन ना मिला। और उसी साल उन्होंने किनान की सरजमीन का गल्ला खाया। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 33 दूसरी आयत से 7वीं आयत। जमायती जवाब। चखो और देखो कि खुदावंद कैसा भला है। मैं खुदावंद को हर वक्त मुबारक कहूँगा, उसकी हम हमेशा मेरे मुंह में रहेगी। मेरी जान खुदावंद पर फख्र करे, गरीब ये सुनकर खुशी मनाए। जमायती जवाब। चखो और देखो कि खुदावंद कैसा भला है। मेरे साथ मिलकर खुदावंद की तज़ीम करो, हम मिलकर उसके नाम की तमजीद करें। मैं खुदावंद का तालब हुआ और उसने मेरी सुन ली और उसने मुझे हर खौफ से छुड़ाया। जमायती जवाब। चखो और देखो कि खुदावंद कैसा भला है। तुम उसकी तरफ निगाह करो ताकि मुनव्वर हो जाओ और तुम्हारे चेहरे पर शर्मिंदगी ना आए। देखो, मस्कीन ने दुहाई दी तो खुदावंद ने सुन ली और उसकी सब मसाइब से उसे छुड़ाया। जमायती जवाब। चखो और देखो कि खुदावंद कैसा भला है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पालूस रसूल का खत करंथियों के नाम 5 बाब 17 से 21 आयत। खुदा ने मसीह के वसीले दुनिया को अपने साथ मिला लिया। ऐ भाइयों, इसलिए कि अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीज़ें गुजर गई हैं, देखो अब सब चीज़ें नई हो गई हैं। बस ये सब कुछ खुदा से है जिसने मसीह के वसीले से हमको अपने साथ मिला लिया है और मिलाप करने की खिदमत हमारे सुपुर्द की है, क्योंकि खुदा ने मसीह में दुनिया को अपने साथ मिला लिया और उसने उनकी तखीरों को उनके ज़ुम्मे ना लगाया और मेल का पैगाम हमें सौंप दिया है। बस हम मसीह के हेची हैं, गोया कि खुदा हमारे वसीले से नसीहत करता है। बस हम मसीह की तरफ से इल्तमास करते हैं कि तुम खुदा से मेल कर लो। उसने उसको जो गुनाह से वाकिफ़ ना था हमारे बदले गुनाह ठहराया ताकि हम उसमें खुदा की सदाकत ठहरे। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। नारे हम्द। मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा और उससे कहूँगा,
کہ اے باپ میں نے آسمان کا اور تیری نظر میں گناہ کیا ہے۔ آج کی انجیل مقدس لوکا کے مطابق 15 باب پہلی آیت سے تیسری 11 سے 32 آیت۔ یہ تیرا بھائی مردہ تھا اب زندہ ہو گیا ہے۔ اس وقت محصل اور گناہ گار یسوع کے پاس آئے تھے تاکہ اس کی سنیں، اور فریسی اور فقیہ یوں کہتے ہوئے اعتراض کرتے تھے کہ یہ گناہ گاروں سے ملتا اور ان کے ساتھ کھانا کھاتا ہے۔ تب اس نے ان سے یہ تمثیل کہی کہ کسی شخص کے 2 بیٹے تھے۔ ان میں سے چھوٹے نے باپ سے کہا، اے باپ مال کا وہ حصہ جو مجھے آتا ہے مجھے دے۔ اس نے مال انہیں بانٹ دیا، اور بہت دن نہ گزرے کہ چھوٹا بیٹا سب کچھ جمع کر کے دور دراز ملک کو روانہ ہوا، اور وہاں اس نے اپنا مال مویشی میں اڑا دیا، اور جب سب خرچ کر چکا تو اس ملک میں سخت کال پڑا اور وہ محتاج ہونے لگا۔ تب اس ملک کے ایک باشندے کے ہاں جا پڑا۔ اس نے اسے اپنے کھیتوں میں سور چرانے بھیجا، اور وہ چاہتا تھا کہ ان چھلکوں سے جو سور کھاتے تھے اپنا پیٹ بھرے، مگر کوئی اسے نہ دیتا تھا۔ تب اس نے ہوش میں آ کر کہا کہ میرے باپ کے کتنے مزدوروں کو بہت روٹی ملتی ہے، اور میں یہاں بھوکا مرتا ہوں۔ میں اٹھ کر اپنے باپ کے پاس جاؤں گا اور اس سے کہوں گا کہ اے باپ میں نے آسمان کا اور تیری نظر میں گناہ کیا ہے، اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں۔ مجھے اپنے مزدوروں میں سے ایک کی مانند بنا۔ اور اٹھ کر وہ اپنے باپ کے پاس چلا، اور ابھی وہ دور ہی تھا کہ اس کو دیکھ کر اس کے باپ کو ترس آیا، اور دوڑ کر اس کو گلے لگا لیا اور مکرم چوما۔ بیٹے نے اس سے کہا کہ اے باپ میں نے آسمان کا اور تیری نظر میں گناہ کیا ہے، اور اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں۔ مگر باپ نے اپنے غلاموں سے کہا کہ جلدی سے اچھی پوشاک نکال لاؤ اور اسے پہناؤ، اور اس کے ہاتھ میں انگوٹھی اور پاؤں میں جوتی پہناؤ، اور پلے ہوئے بچڑے کو لا کر ذبح کرو کہ ہم کھائیں اور خوشی منائیں، کیونکہ میرا یہ بیٹا مردہ تھا اب زندہ ہو گیا ہے، کھو گیا تھا اب ملا ہے۔ بس وہ خوشی کرنے لگے۔ اور اس کا بڑا بیٹا کھیت میں تھا۔ جب وہ گھر کے نزدیک آیا تو راگ اور ناچ کی آواز سنی۔ تب ایک غلام کو بلا کر پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ غلام نے جواب دیا، تیرا بھائی آیا ہے، اور تیرے باپ نے پلا ہوا بچڑا ذبح کیا ہے، اس لیے کہ اسے صحیح سلامت پایا۔ اس نے خفا ہو کر نہ چاہا کہ اندر جائے، مگر اس کا باپ باہر آ کر اسے منانے لگا۔ اس نے جواب میں اپنے باپ سے کہا، دیکھ اتنے برسوں سے میں تیری خدمت کرتا رہا اور کبھی تیرے حکم کے خلاف نہ چلا، مگر تو نے کبھی ایک بکری کا بچہ بھی مجھے نہ دیا کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ خوشی مناؤں۔ مگر جب تیرا یہ بیٹا آیا جس نے اپنا مال کسبیوں پر اڑایا تو نے اس کے لیے پلا ہوا بچڑا ذبح کیا۔ باپ نے اس سے کہا، بیٹا تو ہمیشہ میرے پاس ہے، اور جو کچھ میرا ہے وہ تیرا ہی ہے، لیکن خوشی منانا اور شادمان ہونا واجب تھا، کیونکہ تیرا یہ بھائی مردہ تھا اب زندہ ہو گیا ہے، کھو گیا تھا اب ملا ہے۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔
खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। अजीज दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें। और जिस तरह आप खुदावंद के पाक और ज़िंदा कलाम से बरकत पाते हैं, सेहत पाते हैं, तंदुरुस्ती पाते हैं और खुदावंद की निजात हासिल करने के लायक ठहरते हैं, इसी तरह गैर अक़वाम तक भी इस चैनल को शेयर करें ताकि वो भी खुदावंद के पाक और ज़िंदा कलाम से बरकत पाएँ, सेहत पाएँ, तंदुरुस्ती पाएँ और खुदावंद की निजात हासिल करने के लायक ठहरे। आमीन।